पैसा भी वहां पर कमाया जा रहा है, जाती मकासद भी पूरे किए जा रहे हैं, और ये जो तशहीर है, ये जो क्रेडिबिलिटी है, ये जो नाम है, ये जो ठप्पे लगे हुए हैं, ये कहीं खराब ना हो। फरीहा, डॉक्टर फरीहा की जान चलेगी तो क्या हुआ? अभी बाग के वो मासूम लोग ये कह रहे हैं कि हम यूनिवर्सिटी के बाहर जाकर धरना देंगे, और धरने देने से कभी इंसाफ मिला? क्या डॉक्टर फरीहा की जान की कोई कीमत नहीं थी? पोस्टमार्टम रिपोर्ट वालिदैन तक अभी तक क्यों नहीं पहुंची? अगर सीसीटीवी गायब होती है, यूनिवर्सिटी इंतजामिया के ऊपर एफआईआर बनती है, वो बताएंगे कि ये किसकी हरकत थी, किसकी साजिश थी, या फिर हादसा था। नाज़रीन, पैसा इंसान को बेहिस बनाता है, ये चीज हमें पता थी। अब ये भी पता चल गया कि मफाद इंसान को जालिम, और जाती अना की तशहीर, जाती मफादात की तशहीर इंसान को बेहिस बनाती है। ये सारी चीजें अगट्ठी हुई हैं, और हमें पता चला कि फातिमा जनाब मेडिकल यूनिवर्सिटी लाहौर में ये सब कुछ हो रहा है। पैसा भी वहां पर कमाया जा रहा है, जाती मकासद भी पूरे किए जा रहे हैं, और ये जो तशहीर है, ये जो क्रेडिबिलिटी है, ये जो नाम है, ये जो ठप्पे लगे हुए हैं, ये कहीं खराब ना हो। फरीहा, डॉक्टर फरीहा की जान चलेगी तो क्या हुआ? हम लोग तो कीड़े मकोड़े, हम मरने के लिए तो पैदा हुए हैं, तो क्या हो गया? डॉक्टर फरीहा इस दुनिया से चली गई, इस वक्त बाग में मुजाहरे हो रहे हैं, डॉक्टर फरीहा को इंसाफ दो, वी वांट जस्टिस। क्या नारे लगाने से कभी इंसाफ मिला? अभी बाग के वो मासूम लोग ये कह रहे हैं कि हम यूनिवर्सिटी के बाहर जाकर धरना देंगे, और धरने देने से कभी इंसाफ मिला? मैं और आप इसी सोसाइटी का हिस्सा हैं। क्या नारे लगाने, धरने देने से, खबरें लगवाने से इंसाफ मिलता है? मैं गला फाड़ चुका हूं यहां बोल बोलकर। यहां पर हमारे ऊपर मुतअद्दिद दफा मुकदमा दर्ज कर दिए जाते हैं, इंसाफ नहीं दिया जाता। ये ऐसा बेरहम माशरा है। डॉक्टर फरीहा की मौत का अभी तक तयन नहीं हो सका कि वो खुदकुशी थी, वो हादसा था, या फिर सोची समझी एक प्लानिंग थी। अभी तक कुछ पता नहीं। पता कैसे चलता? यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ने कहा जी हम वारिस हैं, हमारी जिम्मेदारी है। यूनिवर्सिटी इंतजामिया उनके घर गई, वहां पर अच्छे जेस्चर्स दिए, इन मासूम लोगों को बहलाया फुसलाया, और मीडिया में स्टेटमेंट आउट कर दी कि वालिदैन तो कहते हैं, लवाहिकीन तो कहते हैं हम कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करेंगे। क्यों नहीं कानूनी कार्रवाई करेंगे? क्या डॉक्टर फरीहा की जान की कोई कीमत नहीं थी? क्या उस मासूम बच्ची की, जो कि अपने वालिदैन से इतनी अटैच थी कि 40 मिनट पहले, जिसके ऊपर ये डिप्रेशन का इल्जाम लगाया जा रहा है, 40 मिनट पहले उसने घर फोन किया, उसने बताया, अपने एग्जाम की रिपोर्ट्स दी, खाने का कहा कि ये जो हॉस्टल का आपने खाना नहीं मुझे अलाउ किया हुआ, बाहर से आप हाइजीनिक खाना मेरे लिए मंगवाते हैं, वो मुझे भिजवाएं ताकि मैं खाऊं और मैं आराम करूं, और फिर मैं अगले पेपर की तैयारी करूं। इस बच्चे को डिप्रेशन था। डिप्रेशन वाले इतने नॉर्मल लोग होते हैं। फिर आपने कहा कि वालिदैन तो इंक्वायरी नहीं करते, वालिदैन तो कानूनी कार्रवाई नहीं करेंगे। हम हैं वारिस। पोस्टमार्टम रिपोर्ट कहां है? पोस्टमार्टम रिपोर्ट वालिदैन तक अभी तक क्यों नहीं पहुंची? आपकी यूनिवर्सिटी ऐसा ऐसा कौन सा निजाम है जिसकी अभी तक तहकीकात नहीं हुई, और आपने अभी तक वालिदैन को यह नहीं बताया कि यह मौत कैसे हुई? वालिदैन बेचारे बैठे हुए वो देख रहे हैं कि ये मीडिया वाले हमें कॉल्स कर रहे हैं, ये हमसे पूछ रहे हैं कि आप कानूनी कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे, ये हमसे सवाल पूछ रहे हैं, और हमने तो ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं दी। डॉक्टर फरीहा के भाई की, वालिद की स्टेटमेंट्स ऑन रिकॉर्ड आ चुकी हैं। उन्होंने बाग के मुकामी मीडिया को इंटरव्यूज दिए हैं, उन्होंने बताया है कि भाई ऐसी कोई बात नहीं हुई। तो फिर ये यूनिवर्सिटी वाले कैसे, ये किस हैसियत से ये कह सकते हैं कि जी आप वालिदैन मुकर चुके हैं और डेड बॉडी हमने दे दी है और वो दफन हो चुकी है और बस अ, बात खत्म? बात ऐसे खत्म नहीं होती। यूनिवर्सिटी थी, गर्ल्स हॉस्टल थे, कमरा नहीं था, कॉरिडोर था। कॉरिडोर में तो कैमरा लाजमी होना चाहिए। जहां लाश गिरी वहां तो लाजमी कैमरा होना चाहिए। एक कॉमन सेंस है कि ये बिल्डिंग थी, ये टॉप फ्लोर से वो उस बच्ची की जो है वो डेड बॉडी नहीं गिरी, टॉप टॉप फ्लोर से वो नहीं गिरी। हादसा था, खुदकुशी थी, धक्का था, कुछ भी था, वो टॉप फ्लोर से तो नहीं था, वो तो उसके रूम के बाहर वाला फ्लोर था। अगर किसी ने मरना होता तो वो टॉप फ्लोर पे जाके नहीं मरता कि ज्यादा चांस होते हैं? ये कौन सी लॉजिक है कि वो कमरे से निकली और गिरी और फिर वो मर गई, और फिर आपने कहा कि जान चली गई है जी, कोई नहीं, हमें बड़ा अफसोस है, और ये हादसा था, ये खुदकुशी थी? पहले तो आपने डिप्रेशन जैसा एक इल्जाम लगा दिया, उसके बाद ऐसे कोई उल्लू के पट्टे लोग सामने आए जिन्होंने और मुतअद्दिद इल्जाम लगा दिए। वो बच्ची, याद रखें, जितनी भी मेरी इस वक्त की इस मामले के ऊपर रिसर्च है, वो शरीफ पढ़ता करती थी। वो आज तक डॉक्टर प्रिया की एक तस्वीर भी, ना सिर्फ सोशल मीडिया पे, करीबी रिश्तेदारों के पास भी, कॉलेज की जो अपनी फेलोज थी उनके पास भी एक तस्वीर भी नहीं है। ये थी वो बच्ची।
اور اس کے اوپر الزامات لگائے گئے. اس کی جان چلی گئی. وہ پڑھتی تھی اور وہ 40 منٹ پہلے اپنے گھر والوں کو فون کر کے کھانے منگواتی تھی, اپنے بہن بھائیوں کا پوچھتی تھی. اس کے اوپر ڈپریشن کے الزامات لگائے گئے. اور پھر جھوٹ یہ بولا گیا سونے پہ سہاگا کہ والدین تو قانونی کاروائی نہیں کرنا چاہتے, والدین تو چاہ رہے ہیں کہ بس دفن کر دیں. کیوں بھائی, اتنی سستی تھی وہ معصوم جان؟ کیا اس کی کوئی قیمت نہیں تھی کہ آپ چلیں وہ چلی گئی؟ دکھ ہے, والدین کو جتنا دکھ ہے اتنا تو کسی کو نہیں ہو سکتا. وہ تو اپنی دوستوں کو یہ کہتی تھی کہ میری والدہ نرس ہیں, میں ڈاکٹر بنوں گی. اسے بڑا فخر تھا, وہ ڈاکٹر بننا چاہ رہی تھی, اس کے سامنے ایک مستقبل تھا, اور اس کی جان چلی گئی. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی جان کی کوئی قیمت نہیں, کیونکہ وہ ایک ایسے علاقے سے تھی جہاں لوگ اتنے زیادہ چالاک نہیں, اتنے زیادہ تیز نہیں. وہ ایک ایسے علاقے سے تھی جہاں لوگوں کو آپ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا سکتے ہیں. تو کوئی بات نہیں. تو بات تو ہے حضور, بات تو بہت بڑی ہے, اور بات پہ ایسے ہم خاموش تو نہیں رہ سکتے کہ آپ ہمیں ٹرک کی بتی دکھائیں اور ہم چپ رہ جائیں. ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں, پوسٹ مارٹم رپورٹ کی, پوسٹ مارٹم والدین کی اجازت کے بغیر ہوا, رپورٹ کسی کو نہیں ملی. کہا گیا کہ والدین تو قانونی کارروائی نہیں کرنا چاہ رہے تھے تو رپورٹ کی ضرورت نہیں. رپورٹ جب پوسٹ مارٹم ہوا تو رپورٹ کی تو ضرورت ہے, رپورٹ تو ملنی چاہیے. اور اس کے بعد جی, جو اس کے بعد کی اپڈیٹ ہے کہ یہ ساری چیزیں یونیورسٹی نے خود کی, اس میں والدین کا کچھ عمل دخل نہیں تھا. والدین سے پوچھے بغیر یہ ساری سٹیٹمنٹ دلوائیں گی, اور سٹل ناؤ جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کوئی سی سی ٹی وی سامنے نہیں آئی. اگر سی سی ٹی وی غائب ہوتی ہے تو اس کے بعد بحث ختم. یونیورسٹی انتظامیہ کے اوپر, ذمہ داران کے اوپر ایف آئی آر بنتی ہے کہ انہیں ایف آئی آر درج کر کے انہیں شامل تفتیش کیا جائے. وہ بتائیں گے کہ یہ کس کی حرکت تھی, کس کی سازش تھی, یا پھر حادثہ تھا. ایسے نہیں ہو سکتا کہ ایک قیمتی جان چلی جائے اور آپ اس کے اوپر یہ ہمیں کہہ دیں کہ جی بس حادثہ ہو گیا تھا, قیمتی جان تھی, ہمیں دکھ ہوا, ہمیں افسوس ہوا. صرف الفاظ کے ہیر پھیر سے یہ معاملہ ختم نہیں ہوگا. وہ اپنے والدین کی ایک بچی تھی, ایک حوصلہ تھی, ایک مان تھی. اس کے گھر والے اس کی راہ تکتے ہیں. اس کی والدہ آج بھی انتظار کر رہی ہیں کہ شاید یہ خبر جھوٹی ہو, شاید وہ ہاسٹل سے کال آ جائے. فریقہ شاید یہ کال کر کے کہہ دے کہ مما میں آ رہی ہوں گھر. شاید اس کے والد یہ انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کال کر کے مجھے بلائے کہ آئیں لاہور مجھے لے کر جائیں. اس کا بھائی آج بھی انتظار کر رہا ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی خواہشات کرے گی. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ والدین نے تو قانونی کارروائی نہیں کرنی تھی. والدین سو بسم اللہ کر قانونی کارروائی نہ کریں, مگر قانونی کارروائی بنتی ہے. والدین نہ بھی کریں تو ریاست کی مدعیت میں یہ مقدمہ درج ہونا چاہیے. ریاست کو یہاں کھڑا ہونا چاہیے. ریاست کو یہ ذمہ داری لینی چاہیے. پنجاب حکومت کو, مریم نواز کو, عورتوں کی حکومت ہے, عورتوں کے حقوق کی بڑی بات ہوتی ہے. یہاں پر کہا جاتا ہے کہ ہنا پرویز بٹ ہم نے عورتوں کی منسٹر لگا دی ہیں, وہ عورتوں کے رائٹس کی بات کرتی ہے. کہیں نظر آئی کوئی سٹیٹمنٹ ہنا پرویز بٹ کی؟ کہیں نظر آئی کوئی سٹیٹمنٹ مریم نواز شریف کی؟ کہیں نظر آئی آپ کو سٹیٹمنٹ کسی ذمہ دار گورنمنٹ آفیشل کی؟ نہیں, کیونکہ یہ کسی گورنمنٹ آفیشل کی بیٹی نہیں تھی. یہ بیٹی میرے اور آپ جیسے ایک عام شخص کی تھی. یہ بیٹی ایک عام دیہاتی گھرانے کی تھی. یہ پڑھے لکھے گھرانے کی تھی جہاں پر لوگوں کے چھوٹے گھر اور بڑے خواب ہوتے ہیں. اس کے اوپر کسی کی سٹیٹمنٹ ابھی تک نہیں آئی, اور مجھے نہیں لگتا کہ آئے گی بھی. کیونکہ جس طریقہ سے, جس بونڈے طریقے سے, جس بے حس طریقے سے میڈیا کے اوپر والدین کی ویریفیکیشن کے بغیر خبریں چلائی گئی, اس سے اس معاملے کی سنجیدگی کا اندازہ ہوتا ہے. اور اب یہ بھی پتا چل گیا ہے کہ یونیورسٹی جس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا چاہ رہی ہے, ایسے نہیں چلے گا. انویسٹیگیشن ہوگی, اور اس کے اوپر ایسے بھی نہیں ہوگا کہ یونیورسٹی انویسٹیگیشن کرے, غیر متنازع کمیشن اس کی انویسٹیگیشن کرے گا. اور جب تک ایسے نتائج نہیں آتے جس سے والدین, جس سے لاحقین مطمئن نہیں ہوتے, تب تک یہ معاملہ دبے گا نہیں. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر زیادہ خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے گا, اس معاملے کے اوپر آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے, فالو کرتے رہیے. اللہ نگہبان.